हेलो डियर व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट सफ़र अब्बास नकवी। प्रोग्राम JIT में जजमेंट ऑन एंड इन्वेस्टिगेशन ट्यूटोरियल्स। इन ट्यूटोरियल्स में हम आपको बहुत सी तफसीलात बतलाते हैं जराइम से बचाव की तदाबीर और वो तदाबीर जिनके ज़रिए जिन पर अमल करके आप जराइम से और मुलाजमीन के जराइम से, कार चोरी से, लिफ्ट में फंसने से, हादसा से बच सकते हैं। किचन में हादसा से, मुख्तलिफ़ जगहों पे आपकी बहुत अच्छी सेफ्टी और हेल्थ इश्यूज़ और आपके कंसर्न्स आपके एड्रेस होते रहेंगे और आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। JIT में हम आजकल एपिसोड कर रहे हैं मुलाजमीन के जराइम के हवाले से, मुलाजमीन के जराइम से बचाव की तदाबीर, मुलाजमीन से जराइम की बचाव की तदाबीर क्या होंगी और किस तरीके से हम इनको टैकल करेंगे और किस तरीके से स्ट्रेटजीज़ अडॉप्ट करके इनसे बचा जा सकेगा और इनके जराइम से किस तरीके से बचा जा सकेगा। हमारी आखिरी एपिसोड होगी मुलाजमीन के जराइम के हवाले से। ये 7वीं 8वीं एपिसोड है, 7वीं और 8वीं एपिसोड है। इसमें हम आपको मुख्तसरन बताएंगे कि इनसे आपने फासला कैसे बरकरार रखना है और किन किन अमूरात में आपने इनकी इंटरफेरेंस नहीं होने देनी और किस तरीके से इनको आपने कंटेन करके रखना है और बेहतर तरीके से इनसे काम लेना है, ईक आउट करना है। इनका वेलफेयर का ख्याल रखते हुए, इनके खाने पीने का ख्याल रखते हुए, इनके आराम के ख्याल रखते हुए, इनकी सेहत का ख्याल रखते हुए आपने किस तरीके से इनसे काम भी लेने हैं और अपने मकासद को भी हासिल करना है, अपनी मैनेजमेंट को बेहतर से बेहतर, सर्वेंट मैनेजमेंट को बेहतर से बेहतर करना है। तो इनसे हमने एक, आपको मैं आखिरी अर्ज़ करूंगा पॉइंट, बहुत ही ज़्यादा ये रेलेवेंट है और पर्टिनेंट है कि इनसे फासला आपने बरकरार रखना है। इनसे फासला अगर बरकरार रखेंगे, डिकोरम बरकरार रखेंगे, आप डिसिप्लिन बरकरार रखेंगे, आप इनसे मिलना जुलने में और इनसे मिक्सअप होने में, इंटरमिंगल होने में आप अगर फासला बरकरार रखेंगे तो आपका कंट्रोल इन पर कायम रहेगा और ये बेहतर से बेहतर काम सरंजाम देंगे और आपकी खुशनुदी के लिए ये भागे फिरेंगे। इसलिए आपने चंद ऐसी फासला बरकरार रखने वाली टेक्निक्स इस्तेमाल करनी जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि सर्वेंट क्वार्टर का रास्ता अपने घर के रास्ते से अलहदा रखें। सर्वेंट क्वार्टर को अलहदा रास्ता दें, अपने घर का रास्ता अलहदा हो, क्योंकि इसमें प्राइवेसी भी मुतासर होती है, उनकी प्राइवेसी भी मुतासर होती है और आपकी अपनी प्राइवेसी भी मुतासर होती है। इसके अलावा दो फैमिलीज़ का तासुर कायम रहता है और इस तरह महसूस होता है कि आप लोग उनके साथ नहीं रह रहे, उनके साथ इकट्ठे नहीं रह रहे, वो डिफरेंट और सेपरेट जगह पर रह रहे हैं। ये सर्वेंट क्वार्टर का रास्ता अपना अलहदा रखना है और सर्वेंट क्वार्टर को आपने इनके क्वार्टर में सोने बैठने वाले अफराद को CCTV कैमरे के ज़रिए भी मॉनिटरिंग करनी है। अपने सिक्योरिटी गार्ड को, अपने अकारिब को, अपने रिश्तेदारान को, अपने बच्चों को तलकीन कर दें कि इनके आने जाने वालों पर नज़र रखें, इनकी एक्टिविटीज़ पर नज़र रखें ताकि ये लोग आपको नुकसान ना पहुंचाएं और इसको मॉनिटर करते रहें। वक्तन फ़क्तन, यानी कि 15 रोज़ के बाद, 30 दिन के बाद सर्वेंट क्वार्टर की तलाशी और यहाँ नज़र डालते रहें कि वहाँ पे ऐसा कॉन्ट्राबैंड तो कोई नहीं रखा गया, यहाँ पे चोरीशुदा सामान तो नहीं रखा गया, यहाँ पे आलाते नकब ज़नी तो नहीं रख दिए गए, यहाँ पे कोई ऐसा प्लान तो हैच नहीं हो रहा कि जो आपके ख़िलाफ़ काम आए या आपके इर्द गिर्द की लोकेलिटी के लोग, नवाही लोगों के ख़िलाफ़ काम आए। इस चीज़ को आपने मॉनिटर करना है और देखते रहना है ताकि आपकी या आपके महल्लादारों की चोरीशुदा अशिया, असलहा या मनशियात वगैरह की जांच पड़ताल की जा सके, आलात नकब ज़नी की जांच पड़ताल की जा सके। ये आपने सर्वेंट क्वार्टर की नज़र रखना है उस पर और चक्कर लगाते रहना है कभी कभार, और उसकी सफाई सुथराई और मेंटेनेंस और उसकी एक्टिविटीज़ और दीगर जो वहाँ पे तब्दीली है कि साजो सामान तब्दील हो गया है, कुछ इर्द गिर्द से उन्होंने साजो सामान ला कर रख दिया है, कोई बेलचा कद्दाल नज़र आ रहे हैं या कोई LEDs चेंज होती नज़र आ रही हैं, TV नेट की कनेक्शंस नए आ चुके हैं या इस तरह की एक्टिविटीज़ आपके मुलाजमीन जारी रखे हैं जो आपके नोटिस में नहीं है, तो इस चीज़ को आपने लाजमन मॉनिटर करना है। अपने बच्चों को नौकराओं के साथ, नौकरानियों के साथ कम से कम वक्त बिताने दें। बचपन में आपको पता है पहले 3 साल में बच्चों की नशोनुमा, ज़हनी नशोनुमा हो जाती है। अगर आप ज़्यादा वक्त नौकरानों के साथ, नौकरानियों के साथ बच्चों का बिताएंगे तो आपको ये याद रखना चाहिए कि आपके बच्चों में बहुत ज़्यादा आदात व अतवार और देख चाक के जो चीज़ें, ऐसी मामलात उनके नौकरों में पाए जाएंगे वो भी आपके बच्चों में पाए जा सकते हैं और नौकर आपके बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल कर सकते हैं। इसी तरह इनको सज़ा दिलवाने के लिए आप अपने बच्चों को, इन बच्चों के पास, इन बच्चों से अपने मुलाजमों, अपने बच्चों को अपने मुलाजमों के ज़रिए सज़ा मत दिलवाएं। उनसे थप्पड़ लगवाना, उनको मारना, बच्चों को डिटेन करना, बच्चों को ज़बरदस्ती एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना, गाड़ी से उतारना वगैरह वगैरह अमूरात आपने अपने बच्चों को अपने मुलाजमीन के ज़रिए नहीं करवाने। खुद करें या लेट गो कर दें और अपने बच्चों की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखें और अपने बच्चों को नौकरों के सामने डांटा डांटी और मार पीट वगैरह भी बिल्कुल ना करें।
اور ان کی شخصیت کا مسخ ہونے سے ان کو بچائیں گے۔ نہ ہی اپنے رشتہ داروں اور بچوں کو ان کے ہاتھ سے کوئی چیز دلوائیں۔ یہ بھی آپ نے بہت امپورٹنٹ بات جاری رکھنی ہے کہ اپنے نوکروں کے ذریعے کسی رشتہ دار کو کوئی چیز ایسی نہیں بھجوائیں گے، کوئی گفٹ نہیں بھجوائیں گے اپنے نوکروں کے ذریعے۔ اس میں اس کی توہین بھی ہو سکتی ہے اس بندے کی، اور اس کے علاوہ وہ ایل فیل بھی کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ نوکر یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم لوگ بہت پریڈومیننٹ پوزیشن پہ ہیں، ہم اپنے مالک کے رشتہ داروں سے بھی پریڈومیننٹ پوزیشن پر ہیں۔ اور اس کے علاوہ کئی بار جب آپ کوئی چیز بھیجتے ہیں تو راستے میں بلفریج وغیرہ بھی ہو جاتی ہے، تو اس چیز میں اپنی زیر نگرانی اپنے ہاتھ سے آپ نے اپنے ملازمین کو ساتھ لے جا کر اپنی چیزیں ڈیلیور کروانی ہیں، گفٹ ڈیلیور کروانے ہیں۔ اس طریقے سے آپ بہتر طریقے سے نوکروں کو اوور ڈومینیٹنگ پوزیشن پر بھی نہیں لے کر آئیں گے، اور اپنے رشتہ داروں و اقارب کو پریڈومیننٹلی ایسا محسوس نہیں ہونے دیں گے کہ آپ کے ملازمین ان پر بھاری پڑ گئے ہیں۔ رقم کا، گھر کا کنٹرول ان کے ہاتھ میں ہرگز نہ دیں گے۔ سب سے اہم بات ان سے یہ ہے کہ ان سے اسلامی تعلیمات کے مطابق، جیسے میں نے آپ کو پہلے عرض کیا کہ ان کے کھانے پینے کا خیال، ان کا ویلفیئر کا خیال، آرام کا خیال، آنے جانے کا خیال، خاص طور پر ان کے گھر جانے کا، ان کی چھٹی کا انتظام، یہ چیزیں ہماری ذمہ داری ہوتی ہیں۔ اور انسانی حقوق پر مبنی رویہ اگر برقرار رکھیں گے تو بہت امکانات ہیں کہ ملازمین بہت پیار سے، بڑے ادب سے آپ کا کام کریں گے، اور دل و جان سے تن من دھن آپ پر وار دیں گے۔ اگر آپ ان کا خیال نہیں کریں گے اور تمیز کا دامن برقرار نہیں رکھیں گے اور ان کی مجبوری کا احساس نہیں کریں گے ان کو، تو پھر یہ وفا شعار رہ کر، قناعت برقرار رکھ کر آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتے۔ پھر ان کے ذہن میں یہی ہوگا کہ ہم نے کہاں سے داؤ لگانا ہے، کہاں سے ہم نے داؤ پیچ لڑانا ہے، کس طریقے سے ان کے گھر میں لڑائی کروانی ہے، کہاں سے ہم نے واردات کروانی ہے، اور کس طریقے سے ہم نے ان ملازمین نے کس طریقے سے آپ کو نقصان پہنچانا ہے۔ در پردہ طور پر، ذہنی طور پر، یہاں سے اوپر یہ لوگ آپ کے مخلص نہیں ہوں گے، یہ آپ کے ساتھ نہیں چلنا چاہیں گے، لیکن بامر مجبوری، کیونکہ ان کی معاشی مجبوریاں، ثقافتی اور معاشرتی مجبوریاں ایسی ہوں گی کہ ان کو کام کرنا پڑ رہا ہوگا، آپ کی ملازمت کرنی پڑ رہی ہوگی، تو اس لیے آپ نے ان کا خیال اس طریقے سے ضرور رکھنا ہے، اسلامی تعلیمات کے مطابق، انسانی حقوق کے رویے کے مطابق، بین الاقوامی لاز کے مطابق اور سرونٹ لاز کے مطابق آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے۔ تب جا کر آپ توقع کر سکتے ہیں کہ آپ کو لینے کا دینا اچھا ملے گا، اور آپ نیکی کر دریا میں ڈال والی بات نہیں ہوگی آپ کے ساتھ، اور آپ بہتر طریقے سے اپنے ملازم کو مینج کر سکیں گے۔ ناظرین، آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی؟ آپ کو ہمارا اگر پروگرام پسند آیا ہے تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، دوستوں کو بتلائیے گا، اور اس کے علاوہ JIT چینل کو سپورٹ کیجیے گا۔ اور اگر آپ منشیات کے خلاف، ناسور کے خلاف، ہمارے معاشرے کو دیمک کی طرح چاٹنے والے امر کے خلاف آپ ہمارے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں، جوائن ہینڈز کرنا چاہتے ہیں، واکس کروانا چاہتے ہیں، اپنے بچوں کو لیکچر دلوانا چاہتے ہیں، ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں لیکچر دلوانا چاہتے ہیں، تو پلیز آپ ہمارے ساتھ جوائن ہینڈز کر سکتے ہیں۔ گڑی شو لاہور میں سید محسن گیلانی، سید ذوالفقار علی گیلانی، ان کے ساتھ ان کی تنظیم NGO جو 45 ایئر سے کام کر رہی ہے، بہت زیادہ ایوارڈ وننگ تنظیم ہے، ڈرگ ڈیمانڈ ریڈکشن ٹریننگ ایڈوائزری ہب، اس کے ساتھ آپ کام کر سکتے ہیں گڑی شو لاہور میں، اور ان سے ہم کوآرڈینیٹ آپ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو لیکچر ڈیلیور کی جا سکے اور منشیات سے کے متعلق امورات سے آپ کو آگاہ کیا جا سکے۔ آج کا پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔